हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर MDZI नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। इल्म हासिल करने वाला बनना, उलमा की मजलिस में बैठने वाला बनना, अगर ये तीनों ना कर सको तो कम से कम आलिम और तालिब इल्म से प्यार करने वाला बनना, उनसे मोहब्बत रखने वाला बनना। अब आलिम बनना, अगर आप आलिम नहीं बन सके तो जुमा के दिन जा करके आप जब जाइए जुमा की नमाज पढ़ने मस्जिद में, तो ये सोच करके घर से वजू बना के निकलिए कि जुमा का दिन है, जुमा की नमाज भी पढ़ेंगे। और तरीका है हमारे गांव में कि जुमा के खुतबा से पहले मौलाना साहब खड़े होकर तकरीर करते हैं, दीन की बात कहते हैं। चलो चल करके हजरत की दीनी बात सुनेंगे ताकि कुछ दीन का इल्म हमें हासिल हो जाए, ये इरादा लेकर के चलना। मगर यहाँ तो गांव का चौधरी, गांव का अमीर जब मस्जिद जाता है, मस्जिद पहुंच करके सर ऊंचा कर करके बार बार यूं करके घड़ी देखता और इमाम साहब को देखता है। एक मरतबा घड़ी 2 मिनट ज्यादा हो गया तो कभी घड़ी देखता फिर इमाम साहब को देखता है। आप इस इरादे से जाइए कि इमाम साहब तकरीर करेंगे और उनकी दीनी बात सुनकर हम दीन का इल्म हासिल करेंगे। आप एक वाकया जो नुज़हतुल मजालिस में और कई मोतबर किताबों में एक वाकया लिखा है, हदीस शरीफ है, ये हदीस शरीफ नकल की गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में सहाबा भी हैं और एक खूबसूरत नौजवान भी सामने बैठे हैं कि कुछ देर के बाद जिब्रील उतर आए और जिब्रील ने आके कहा, या रसूल अल्लाह, ये जो खूबसूरत जवान है इसके जिंदगी के कुछ घड़ियां बाकी बच गई है, बहुत जल्दी इसका इंतकाल होने वाला है। फिर जिब्रील वहां से चल निकले। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जवान, तुम्हारी जिंदगी की कुछ घड़ियां बाकी बच गई हैं। वो जवान घबराया नहीं। अगर आज का कोई जवान होता, 12 पंसारी नवादा का, सारठ देवघर दुमका का कोई नौजवान होता, जैसे सुनता कि हम कसम थोड़ी देर के बाद मर जाएंगे, ये भागते हुए घर जाता, जाके कम से कम सब खाता पत्तर, सब कागज पत्तर बेटा बेटी को दे ले। मगर वो सहाबी थे, नबी के मजलिस में उठने बैठने वाले थे। उसने सुना, बिल्कुल घबराए नहीं, बल्कि उसने कहा, या रसूल अल्लाह, एक बात आप बताएं, मैं घर जाकर अपने माँ से नहीं पूछ सकता, अपने बाप से नहीं पूछ सकता। बेशक माँ अपनी औलाद पर मेहरबान है, मगर हमारा अकीदा है कि आपकी मेहरबानियां हमारी माँ से ज्यादा हमारे ऊपर है। या रसूल अल्लाह, अब आप ही बताएं कि हमारी जिंदगी की चंद घड़ियां बाकी बच गई हैं, तो अब हमें करना क्या है। अल्लाह के नबी अगर चाहते तो कह देते, वजू बना के फौरन सजदे में चले जाओ ताकि तुम्हारी रूह सजदे में निकल जाए। अल्लाह के नबी फरमाते कि कुरान खोलो, तेजी से पढ़ते जाओ ताकि तुम्हारी रूह कुरान पढ़ते पढ़ते निकल जाए। मगर अल्लाह के नबी ने ये नहीं फरमाया। अल्लाह के नबी ने जो फरमाया था वो आप सुने। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सुन, जब तूने मुझसे पूछ लिया है तो ऐसा करो, तुम्हारी जिंदगी की सबसे कीमती और आदमी के जिंदगी की सबसे कीमती घड़ी, सबसे मुबारक घड़ी वो होती है जब बंदा दीन का इल्म सीखता है और दीन का इल्म किसी को सिखाता है। ए जवान, ऐसा कर, जो दीन के मसाइल तुम नहीं जानते हो, मुझसे पूछता रह और मैं तुझे दीन का इल्म सिखाता रहूं, तू मुझसे सीखता रहे। इसी हाल में तेरी रूह निकल जाए। जो दीन का इल्म सीखते सीखते या दीन पढ़ाते पढ़ाते दुनिया से गुजर जाता है, कयामत के दिन वो शहीदों से भी अफजल। इसलिए दीन पढ़िए, अपने बच्चों को दीन पढ़ाइए। मगर वाय अफसोस, आज हमारे घरों में, हमारी बस्तियों में वो माहौल खत्म हो गया है जब रोजाना फजर के बाद बूढ़े अपने घर के खिड़की के पास बैठकर कुरान की तिलावत करते थे और रास्ते में गुजरने वाला जान जाता था कि ये मुसलमान की बस्ती है, ये मुस्लिम बस्ती है। आज मुस्लिम बस्तियों में जाइए, गंदगियों का अंबार वहां नजर आएगा, गलियां बिल्कुल बदबूदार नजर आएंगी और जब कोई बाहर खड़ा मिलेगा तो उसकी बोली भी बहुत बदबूदार होगी। खुदारा, अपने अंदर दीन का शऊर पैदा कीजिए, अपने बच्चों को आलिम बनाइए, उलमा की मजलिस में बैठने वाला बनाइए। ये नहीं कि उलमा के पास आए और उलमा को खुद डांटे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें आपको सिराते मुस्तकीम पर चलाए, गुनाहों से बचाए। और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में फिर आखिर में दिल से मेरी दुआ है कि मौला करीम अपने फजल करम से हजरत मौलाना अमजद रजा मिसबाही को
دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے اور عمر میں علم میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے اور پورے خاندان والوں کے لیے باعث سکون و رحمت بنائے۔ آج اس مقام پر میں اگر ایک دعا نہ کروں تو یہ بہت حق تلفی ہوگی۔ ایک شخص واحد جس کی آنکھیں انتظار کرتے کرتے تھک گئی اور آنکھیں سو گئی، کاش اگر آج وہ شخص اس مجمع میں آج اگر وہ باحیات ہوتے تو آج ان کے آنکھوں کی بینائی اور روشنائی بڑھ جاتی۔ میری مراد مرحوم ثناء اللہ صاحب عرف سانو میاں، جو اپنے پوتے کے انتظار میں بار بار کہتے تھے ایک ہی خواہش ہے کہ میں یہ دیکھ لوں کہ میرا پوتا عالم بن کے آ گیا ہے تو میری روح کو ٹھنڈک محسوس ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم وہ شخص جس نے کئی بار مجھ سے تذکرہ کیا کہ میری ایک ہی خواہش ہے کہ میں دیکھ لوں کہ میرے بیٹے کا بیٹا کب عالم بنتا ہے۔ ہم سے جو ہو سکا ہم نے اپنے بیٹے کو عالم بنا دیا، مگر میرا بیٹا عالم ہو کر اپنے بیٹے کو عالم بنا رہا ہے تو میرے عالم بیٹے کا عالم اس سے بھی بڑا عالم ہوگا۔ بار بار یہ کہتے تھے مگر آنکھیں انتظار کرتے کرتے دنیا سے چلی گئی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کے علم اور عمل میں کچھ بھی تو نے دیا ہے مالک، اس سب کا صدقہ بالخصوص اس بچے نے 10-15 سال تک تیرے راہ میں علم دین کے تلاش میں جستجو محنت مشقت کی ہے، ان سب کا صدقہ مرحوم سانو میاں کی قبر میں عطا کر کے انہیں جبار رحمت میں جگہ عطا فرما، اور مرحوم مولانا امجد بابو کے دادا کو کربٹ کربٹ جنت نصیب عطا فرما۔ ابر رحمت تیری مرکت پر گہر باری کرے، حشر تک شان کریمی ناز برداری کرے، اور انشاءاللہ حشر تک شان کریمی ناز برداری کرے گی۔ اس لیے امجد بیٹا سے بھی میری گزارش ہے کہ دادا کی بڑی خواہش تھی، چاہتے تھے، کبھی کبھی جب میں ملنے آتا تھا تو کہتے تھے کہ میں نے اپنے مطابق اپنے بیٹا کو عالم بنایا، اب میرا عالم بیٹا کا جو بیٹا عالم بنے گا وہ بڑا عالم بنے گا، تو تم کو زندگی بھر ایک اچھا معیاری اور باعمل عالم بن کے رہنا ہے۔ دنیا داری کی کوئی حقیقت نہیں، دنیا عالموں کے پیچھے چلتی ہے، بس عالم تو بن کے جاؤ۔ اگر چھوٹا بھی علم ہو جائے نا، گاؤں کا جو سب سے بڑا کڑیل ہوتا ہے نا جس کا سر کہیں نہیں جھکتا ہے، بڑا ہمیشہ سر تانے رہتا ہے، جب سارٹ گبن گاما جاتا ہے نا سیلون میں تو وہاں جا کر کے سر جھکا دیتا ہے، نہیں جھکاتا، سر جھکاتا ہے کہ نہیں؟ یہاں بڑا سینہ تانے اور سر تانے رہتا ہے، مگر جب نائی کے پاس جاتا ہے تو وہاں جا کے سر جھکا دیتا ہے۔ جھکاتا ہے کہ نہیں؟ کیوں جھکاتا ہے؟ اس لیے جھکا دیتا ہے کہ اس کے پاس سر چھانٹنے کا علم ہے، بال کاٹنے کا علم ہے، تو اگر ایک نائی کے پاس بال کاٹنے کا علم آ جائے تو اس کے پاس بڑے بڑے لوگ اپنا سر جھکا دیتے ہیں، اور جس کے پاس قرآن و حدیث کا علم آ جائے، مصطفیٰ فرماتے ہیں جس کے سینے میں قرآن و حدیث کا علم آ جائے دونوں جہان اس کے سامنے جھک جاتا ہے، اور دنیا کی ساری خدائی اس کے سامنے جھکا دی جاتی ہے۔ اس لیے عالموں کو زیادہ لالچ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں آپ کو صراط مستقیم پر چلائے۔ وما علینا الا البلاغ۔